बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यूवर्स एंड स्टूडेंट्स। यूट्यूब पे अपना एजुकेशन प्रोग्राम देख रहे हैं, एजुकेशन फॉर ऑल, और प्रोग्राम के साथ हूँ मैं फरजाना फैज़। स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आज का हमारा टॉपिक है बिग ऑब्जेक्टिव, बिग अचीवमेंट। जी हाँ, जो भी स्टूडेंट्स हैं अपना ऑब्जेक्टिव यानी स्टडी के लिए वो जो कुछ भी अपने गोल सेट करते हैं, वो जिस कदर ज़्यादा ग्रेट होंगे, बड़े होंगे, उनको अपने रिज़ल्ट में उसी कदर कामयाबी हासिल होगी। तो आज जो है, जैसा कि हदीस की एक मुस्तनद किताब सही मुस्लिम में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस रिवायत है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, यानी अमलों का दारोमदार नीयत पर होता है। तो दरअसल स्टूडेंट, ये जो ऑब्जेक्टिव होते हैं, ये हमारे दीन इस्लाम के मुताबिक ये हमारी नीयत होते हैं। हमारी स्टडी के लिए वो नीयत होती है जो हम अपने लिए सोचते हैं कि हमने अपनी स्टडी से क्या अचीव करना है और हमने इस पर किस तरह से काम करना है। ऑब्जेक्टिव जो है ये हमारी ज़िंदगी में एक सिग्नल की हैसियत रखते हैं। जिस तरह से हमें मालूम है कि तमाम ट्रैफिक जो होता है वो उसका फ़्लो जो होता है, उसका कंट्रोल जो होता है, वो इन्हीं सिग्नल्स की 3 लाइटों यानी रेड, ग्रीन और येलो की वजह से होता है, और इन्हीं पे अमल करके ट्रैफिक को कंट्रोल किया जाता है। तो हमारे स्टूडेंट की लाइफ में भी जो जितने भी प्रोग्राम्स ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं वो इन्हीं ऑब्जेक्टिव की वजह से होते हैं। उनके ऑब्जेक्टिव जितने बड़े होंगे वो उसी कदर अपने स्टडी के प्रोजेक्ट में ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकेंगे। किसी भी ऑब्जेक्टिव को पाने के लिए स्टूडेंट बहुत ज़रूरी है कि आपके अंदर उसकी सही तड़प और ख्वाहिश हो। अगर आपके अंदर सही ख्वाहिश और तड़प नहीं होगी और आप सरसरी अंदाज में अपना ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, तो याद रखिए कि आपको जो अचीवमेंट है वो भी उसी कदर एवरेज या ऑर्डिनरी तरह से मिलेगी, और उसको आप बहुत ज़्यादा ग्रेट सेंस में अचीव नहीं कर सकेंगे। तो आइए देखते हैं कि हम अपनी स्टडी में इन ऑब्जेक्टिव को किस तरह से इस्तेमाल करके अपनी स्टडी को ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेसफुल बना सकते हैं। सबसे पहले तो ये कि स्टूडेंट्स, आपको जो भी आप अपने लिए ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं वो बहुत ग्रेट होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, क्योंकि जितना बड़ा ऑब्जेक्टिव रखते हैं उसी कदर ज़्यादा इनपुट जो है वो इन्वेस्टमेंट करनी होती है उस स्टडी में, और जितने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हम हार्ड वर्किंग की शक्ल में डालते हैं उसी कदर अचीवमेंट ज़्यादा पाने की चांसेस होते हैं। तो सबसे पहला जो स्टडी है वो ये कि आप जो भी अपना ऑब्जेक्टिव सेट करें वो बहुत ग्रेट हो, वो बहुत ऐसा हो कि जिसको पाने के लिए वाकई आपके अंदर एक तड़प हो। आप अपने लिए जो भी ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं उसको आप कहीं पे लिख लीजिए। जापानी कौम जो है एक अजीम कौम है, और उसकी अज़मत की वजह ये है कि वो जो भी प्रोजेक्ट अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में शुरू करते हैं तो उसके लिए वो अपने ऑब्जेक्टिव को कहीं पे लिख लेते हैं और उसको कहीं ऐसी जगह रखते हैं जो उनकी नज़रों के सामने रहे, ताकि वो काम करते वक्त, उस स्टडी पे काम करते वक्त उसको बहुत ज़्यादा फोकस में रखें। अब जैसे मेरे पास ये एक स्लेट और एक ये पेपर है, जो आप देख सकते हैं कि ये पेपर पे आप अपना जो भी ऑब्जेक्टिव है वो लिख सकते हैं कि आई विल गेट द फर्स्ट पोजीशन या आई विल गेट मोर देन 90% मार्क्स। और इस पेपर को आप अपने जहाँ स्टडी कर रहे हैं उसके सामने पेस्ट कर दें, ताकि जब आप स्टडी शुरू करें तो आपकी पहली नज़र जो स्टडी से पहले इस ऑब्जेक्टिव पे पड़े और आप अपनी स्टडी को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकें। या इस तरह से कोई भी आपके पास स्लेट है, इस स्लेट पे जिस तरह आप लिख सकते हैं, इस स्लेट को आप
اپنے اسٹڈی ٹیبل پہ رکھ سکتے ہیں، یا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے کچھ لوگ گھر پہ مذاق بنا سکتے ہیں اس بات کو، تو اس سلیٹ کو یا اس پیپر کو آپ اپنے جو اسٹڈی ٹیبل کا ڈراور ہوتا ہے اس کے اندر بھی رکھ سکتے ہیں۔ تیسری اسٹریٹجی جس کے ذریعے آپ اپنے زیادہ سے زیادہ اپنے سکسیزفل ہو سکیں گے، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو بھی آپ آبجیکٹیو سیٹ کرتے ہیں اس کے لیے ایک پلاننگ کرنی پڑتی ہے۔ وہ پلاننگ آپ نے اپنی نیچر کے مطابق رکھنی ہے، یعنی آپ کا جو نیچر ہے، جس طریقے سے بھی آپ کو زیادہ سوٹیبل ہوتا ہے اس آبجیکٹیو کو فائنڈ آؤٹ کرنے میں، آپ اس کے مطابق وہ پلاننگ کریں۔ مگر اس پلاننگ میں 2-3 باتوں کو آپ کو خاص طور پہ مد نظر رکھنا ہے، یعنی کہ وہ پلاننگ جو ہے ویکلی بیسس پہ بھی ہو سکتی ہے، ڈیلی بیسس پہ بھی اور منتھلی بیسس پہ بھی۔ جو سب سے زیادہ افیکٹو پلاننگ ہوتی ہے وہ ویکلی بیسس پہ ہوتی ہے، لیکن ڈیلی بیسس پہ بھی جو ہے اگر کوئی چینجنگ کرنی ہے، رات کو آپ دیکھیں کہ آپ نے اپنے لیے ویکلی بیسس پہ یہ سیٹ کیا تھا کہ یہ سبجیکٹ جو ہے اس کے اتنے چیپٹرز جو ختم ہونے تھے اور نہیں ہو سکے، تو اس میں آپ ڈیلی کے بیسس پہ کچھ چینجنگ کر سکتے ہیں۔ رات کے وقت آپ نے اگلے دن کے لیے سیٹنگ بھی کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی چیک لسٹ کو بھی چیک کرنا ہے کہ اس دن جو آپ نے اپنے لیے ٹارگیٹس رکھے تھے وہ کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں۔ پلاننگ کے لیے مزید میں آپ کو بتاؤں گی کہ جو بھی پلاننگ کی جاتی ہے، اگر آپ نے سپوز کوئی پلاننگ کی اور اس کو ہم پلاننگ اے کا نام دیتے ہیں اور وہ کسی بھی وجہ سے فیل ہو جاتی ہے، تو ڈونٹ وری، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ الفابیٹک لیٹرز ہمیں معلوم ہے کہ A to Z ہوتے ہیں، اور کتنے لیٹرز ہوتے ہیں؟ 26۔ اگر ایک پلان کامیاب ہو گیا تو پریشان ہونے کی بات نہیں، آپ اپنی نیچر کے مطابق پلان بی ارینج کریں۔ بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد یہ ہے کہ صرف آپ نے اپنا آبجیکٹیو اچیو کرنا ہے۔ آبجیکٹیو آپ نے چینج نہیں کرنا، لیکن پلان آپ اگر ایک نہ فیل ہو جاتا ہے تو اپنی نیچر کے مطابق دوسرا پلان اڈاپٹ کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کیجئے کہ پلاننگ بھی آپ کی کم سے کم استعمال ہو، یعنی یہ نہیں کہ ایک آبجیکٹیو کے لیے آپ پورے 26 پلاننگ کر لیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا امپورٹنٹ ٹاپک، اور امید ہے کہ آپ اس پر عمل کریں گے سختی سے اور اپنا آبجیکٹیو بڑا رکھیں گے، اور اسی طرح سے کوشش کریں گے کہ آپ کو اپنے رزلٹ میں ایک بگ اچیومنٹ حاصل ہو سکے۔ اگر آپ کو پروگرام پسند آتا ہے تو اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، اور اپنے کسی فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں کہ علم پھیلانا نیکی پھیلانا ہوتا ہے۔ کوئی اگر آپ کمنٹس بھیجنا چاہیں پروگرامز کے متعلق، یا کسی نئے ٹاپک پہ آپ کچھ سننا چاہیں یا گائیڈنس لینا چاہیں، تو ضرور کمنٹس سیکشن میں اس بات کو مینشن کریں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔